सारी बातों का शुक्र अदा करते हुए आज फिर हम अपने दस्तूर के मुताबिक कलाम मुकद्दस में से शेयर करेंगे मुकाशफा की किताब। ये किताब उन सब 65 बुक्स हैं, मैं कहूँगा कि ज्यादा अहमियत की आमल है। रेवलेशन ये खास बुक जो है ये सारी दुनिया के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ मसीहियों के लिए, क्योंकि इसका स्टार्ट ही देखें रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। खुदा यीशु मसीह कलीसियाओं से कलाम कर रहे हैं, यानी कि बार बार कलीसियाओं का जिक्र है। हाँ, पढ़ने को कोई भी पढ़े, लेकिन इसका जो मुकाशवा है ये समझ ही मसीहियों को आ सकती है। मुकाशवा यानी कि किसी भेद को खोलना, रिवीलिंग। ये भेद ऐसा है जो पूरी पिछली किताबों में फैला हुआ है, लेकिन यहाँ पे आके उसको खोल दिया गया है। ये फुलफिलमेंट है, यानी कि पिछली किताबों का पढ़ा जाना भी बहुत जरूरी है, ताकि जब ये हवाले आपको पीछे लेके जाते हैं तो आपको पता लगे ओके ये तकमील है। बेशक ये सारी दुनिया के लिए हो सकती है, लेकिन जब तक वो यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा, अपना सेवियर, अपना बादशाह नहीं मान ले, तब तक इसको समझना क्या है, उनका दिल भी नहीं इसको करेगा पढ़ने को। कोई भी शख्स, कोई भी है, अगर बाइबल के साथ उसका रूह और जान जैसा ताल्लुक नहीं, तो वाकई वो बहुत सारी चीजें मिस कर रहा है। अगर वो शख्स भी बाइबल को नहीं पढ़ता, उसकी रूटीन की जिंदगी में बाइबल उसकी खुराक की मानंद नहीं है, डेली रीडिंग में नहीं है, या कभी कभी पढ़ लेता है जब दिल करता है। मैं इसको इसलिए जोर दे रहा हूँ कि अजीजों, मैं जितना इसको पढ़ता हूँ, मैं कहता हूँ मुकाशफा की किताब मसीहियों के लिए उसको जरूर स्टडी करना चाहिए। उसे मसीही ऐसे हैं जो इस किताब से डरते हैं या पढ़ना नहीं चाहते, या कहते हैं यार बस ये इसमें बड़े सिंबल और ये बातें हैं, और कुछ लोग पता नहीं क्यों खौफ खाते हैं इस बात से, जबकि ये किताब खास तौर पे बरकत का बायस बनती है, सिर्फ सुनने से ही, पढ़ने से ही, और फिर इसको ऑब्जर्व करने और अमल करने वाली ये किताब बरकतों से भरी पड़ी है। बरकतें ही भरी है, तो इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, और स्टडी करना उससे भी ज़्यादा अच्छा है। तो जैसे मैंने कहा कि बहुत सारे क्रिश्चियन बेशक अपने आप को क्रिश्चियन कहलाते हैं, लेकिन जैसा कि पिछले वीक हमने स्टडी किया था स्मुरना की कलीसिया, तो उसमें हमने 9वीं आयत पर गौर किया था। लिखा है, और स्मुरना की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख, और जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और हैं नहीं बल्कि शैतान की जमात है, उनके लान तान को भी जानता हूँ। इस बात पे हमने खास तौर पर गौर किया था कि जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और हैं नहीं बल्कि शैतान की जमात है, यही बात बिल्कुल उन क्रिश्चियंस पर भी फिट आता है। तो मैं भी क्रिश्चियन घराने में पैदा हुए हैं, जो कहलाते तो क्रिश्चियन है, लेकिन उनके चाल चलन से, उनके करैक्टर से, उनके उठने बैठने से, उनकी जिंदगी से ये नहीं लगता कि वो क्रिश्चियन है। क्या आपकी नजर में कोई ऐसा मसीही है, क्रिश्चियन है, जो कहता तो अपने आप को क्रिश्चियन है, लेकिन वो अंदर से क्रिश्चियन नहीं है? मैं तो ऐसे ना सिर्फ क्रिश्चियंस को जानता हूँ, बल्कि ऐसी आज मिनिस्ट्रीज भी हैं। बहुत सारे दुनिया में आज ऐसे फिरके हैं जो अपने आप को क्रिश्चियन कहते हैं, लेकिन क्रिश्चियन है ही नहीं है। आप जानते होंगे, क्या मॉर्मन क्रिश्चियन है, वो अपने आप को क्रिश्चियन कहते हैं। क्या यहोवा विटनेस वाले क्रिश्चियन है, वो भी अपने आप को क्रिश्चियन कहते हैं, लेकिन क्या वो क्रिश्चियन है? इवन जो सही चर्चेज हैं, जिनकी तालीम अच्छी है, उनमें भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्रिश्चियन तो कहलाते हैं लेकिन क्रिश्चियन नहीं। और ये बातें खुदा यीशु मसीह ने क्या सिर्फ यहाँ पे ही कही कि जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और है नहीं? खुदा यीशु मसीह ने बहुत सी सख्त बातें अपने लोगों को भी की, अपने शागिर्दों को भी डांटा। मत्ती की इंजील में एक दफा खुदा यीशु मसीह के शागिर्द के पास को किसी को लेके आए, तो उन्होंने कहा कि इसको तंदुरुस्त कर दो, तो वो उसको अच्छा ना कर सके। मत्ती 17 बाब उसकी 16वीं-17वीं आयत में लिखा है। तो यीशु ने फिर उनसे कहा, ए बेइत्काद और कजरो नस्ल, अपने शागिर्दों से बात कर रहे हैं, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, कब तक तुम्हारी बर्दाश्त करूंगा। असी कई बारी बच्चों कह देने हैं जो तंग कर देने थे, जिवें अक्या नहीं बंदा कहता। एक और जगह पे जब वो कश्ती में तूफान आ गया, खुदा यीशु मसीह सो रहे थे, तो मत्ती की इंजील 8वें बाब में लिखा है, उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा, खुदावंद हमें बचा, हम हलाक हुए जाते हैं। वहां पर भी खुदावंद ने किस तरह उनको जवाब दिया, उसने उनसे कहा, ए कम एतकादो, डरते क्यों हो? तब उसने उठकर हवा और पानी को डांटा, बड़ा अमन हो गया।
इवन जब पतरस को वो बचाने आए, जब वो डर गया और डूबने लगा पतरस, मत्ती की इंजील 14 बाब, तो उसने चिल्लाकर कहा खुदावंद मुझे बचा। यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया, उससे कहा ऐ कामे तगाद तूने क्यों शक किया। वो बहुत सारे मौजज़े भी देख चुके थे, इसके बावजूद उसके साथ रहने वाले लोग भी शक भी कर रहे थे, डर भी रहे थे और कम इत्कादी भी थी। एक दफा जब वो कश्ती में जा रहे थे तो मत्ती की इंजील के 16वें बाब में वो आपस में चर्चा करने लगे। ये आपस में सीक्रेटली बातें कर रहे थे कि हम रोटी नहीं लाए आपस में। यीशु ने ये मालूम करके कम इत्कादो तुम आपस में क्यों चर्चा करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं। वहां फिर खुदावन ने कहा तू ध्यान थोड़ी देर दिन पहले ही हजारों नू खाना खाते देखे, यानी कि इतने इतने बड़े मौजूदात देख कर भी और उसके साथ इतनी देर से रह कर वो, बल्कि एक दफा तो खुदावन ने पतरस को शैतान कह दिया। 16 बाब में 23 में लिखा है उसने फिर कर पतरस से कहा ऐ शैतान मेरे सामने से दूर। थोड़ी देर पहले वो उसको कह रहा था कि तू जिंदा खुदा का बेटा है, और थोड़ी ही देर बाद वो क्या हो गया, उसको कह दिया शैतान। खुदावन ने क्या इस वजह से वो शैतान बन गया या वो ग्रुप को शैतान का नाम दे दिया। तो खुदावन ने कहा तू मेरे लिए ठोकर का बायस है, क्योंकि तू खुदा की बातों का नहीं बल्कि आदमी की बातों का ख्याल। आप वो बाला खाने की बात याद करें। बाला खाने की बात इतनी दिल को गमज़दा कर देने की बात है। जब वो आखिरी फसा उनके साथ खाने बैठे तो वहां पर जो बातें हुई, वो सलीब का दुख तो था ही, उनको सलीब पर जाना था, उनकी जान गमगीन हुई। वो जो लानती मौत जो उनके मंसूबे का कह सकते हैं कि आखिरी एक पॉइंट था जिसके लिए वो दुनिया में आए, वो तो था, उनको वो सोच रहे थे, वो तैयार भी थे। लेकिन अगर हम बाला खाने की उस मीटिंग को गौर करें जिसका जिक्र मत्ती की, मरकस की, लूका की तीनों अनाजील में जिक्र है। मत्ती 26, मरकस 14 और लूका 22 बाब में उसका जिक्र है। थोड़ा सा मैं आपको माइंड को तैयार करना चाहता हूँ कि कई दफ़ा हम एक आयत को लेकर एक कम्युनिटी का या एक ग्रुप का जो गलती या गुनाह या उसको सारी कौम पर, सारी नस्लों पर ही थोप देते हैं। यहूदियों की बात कर रहा हूँ, इसलिए मैं इस पे ज्यादा जोर दे रहा हूँ कि आपसे ये बात करने का एग्जैक्ट राइट मौका है, क्योंकि दुनिया में इन्हीं बातों को लेकर दुश्मन तो इसराइल के खिलाफ हैं ही, और इसराइल के खिलाफ ही नहीं है दुश्मन। वो कहते हैं कि पहले सैटरडे वाले फिर संडे वाले, पहले छोटा शैतान फिर बड़ा शैतान। वो हमको इस तरह बुलाते हैं यहूदी और क्रिश्चियन। लेकिन जब अपने लोग बातें करते हैं जो सो कॉल्ड क्रिश्चियन, तो उनके लिए ये सीखना बहुत जरूरी है। उस वक्त यीशु ने उनसे कहा तुम सब इसी रात मेरी बाबत ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है कि मैं चरवाहे को मारूंगा और गल्ला की भेड़ें परागंदा हो जाएगी, मगर मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊंगा। यानी कि बेशक तुसी मेरी बात ठोकर खाओगे, मैं छड़ के नट भी जाओगे, लेकिन मैं फिर नहीं तुम छड़ांगा। खुदावंद उनकी बेवफाई को पहले से देख चुके थे, क्योंकि वो सब जानते थे, लेकिन फिर भी मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को, यानी कि तानू मिलन नहीं जाऊं। अगो देखो शागिर्दां दियां गल्लां। पतरस ने जवाब में उससे कहा अगो सब तेरी बाबत ठोकर खाए, लेकिन मैं कभी ठोकर ना खाऊंगा। पतरस नूं आदत सी सारियां दे बोलन तो पहले बोल पैंदा सी, यानी कि सब तो पहले मुंह खोल लेंदा सी। यीशु ने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूं कि तू आज इसी रात मुर्ग के 2 बार बांग देने से पहले 3 बार मेरा इनकार करेगा। लेकिन पतरस ने बहुत जोर देकर कहा कि अगर तेरे साथ मुझे मरना भी पड़े तो भी तेरा इनकार ना करूंगा। और ये पतरस ही नहीं, आगे है और सब शागिर्दों ने भी इसी तरह कहा। लेकिन पतरस प्रोमिनेंट इसलिए होता है कि जरा अगे के वध के गल्लां जो करदा है ना, वो समझदा मैं बड़ा हुशियार, ते जो मसला बनता है फिर सारा ओदे ते ही नजला भी गिरदा है। ये बातें सुनने के बाद जैसे कह रहे हैं ना, पतरस ने पहले भी कहा, फिर दोबारा यीशु ने कहा कि तू इंज करेगा, फिर जोर देने लग पाया, फिर जिम्मेदारी नहीं ठहर जा 1 मिनट। तो एग्जैक्टली इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह लूका 22:31 में कहते हैं शमाउन शमाउन, यानी 2 दफा कहने का। आप उस सिचुएशन में जाएं, उस सिनेरियो को देखो तो सारे गल्ला कर रहे हैं, एक तो विचों यीशु ने खास उन्हें पॉइंट भी करता, लेकिन लिखा है शमाउन शमाउन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया ताकि घियों की तरह पट गए, लेकिन मैंने तेरे लिए दुआ की कि तेरा ईमान जाता ना रहे। यानी खुदावंद ने कहा कि मुझे पता है कि इब्लीस तुम सब लोगों के लिए क्या करने वाला है,
غور کریں، خداوند نے کہا کہ شیطان نے تم لوگوں کو مانگ لیا، یہ پورے گروپ نہیں رگڑا لانے والا شیطان. لیکن بڑی خوبصورت بات یہ ورڈ پلے یہاں پہ کیا گیا، غور کریں. لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی ہے. ٹھیک ہے، سارے نو ہوئے گا لیکن خاص تیرے تے خاص اٹیک کی. اور آپ جانتے ہیں کہ پھر پترس نے کیا کی. اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے جو یہاں پر خداوند نے کہا. اور جب تو رجوع کرے تو اپنے بھائیوں کو مضبوط کرنا. کیسی خوبصورت بات ہے. آگے پترس جو ہے پھر ضدی پنا. 33 آیت میں لکھا ہے، اس نے اس سے کہا ہے خداوند تیرے ساتھ میں قید ہونے بلکہ بننے کو بھی تیار ہوں. پھر خداوند کو دوبارہ کہنا پڑا. اس نے کہا اے پترس میں تجھ سے کہتا ہوں کہ آج مرغ بانگ نہ دے گا جب تک تو 3 بار میرا انکار نہ کرے. پہلے تو کہا کہ آج اسی رات تو ایسا کرے گا. پھر اسپیسیفکلی خداوند نے یہ بات تک کہہ دی کہ تو انکار کس طرح کرے گا اور کن الفاظ سے کرے گا. یہ ہے خدا جو آپ نے بھی نہیں سوچا آپ نے کیا کرنا ہے وہ جانتا ہے. تو انکار کس طرح کرے گا، یعنی کہ مرغ 2 باری بانگ ہی نہ دے گا جب تک تو 3 بار میرا انکار نہ کرے. کیسا ایگزیکٹ چیزیں بتائی ہیں. ایسے فیوچر کا غیب کا مالک خداوند ہمارا خدا ہے کہ تو مجھے نہیں جانتا. اور یہی ہوا. یہ باتیں جب میں سنتا ہوں میں پڑھتا ہوں تو میرا دل ہوتا ہے کہ یار خداوند ان لوگوں سے کتنا پیار کرتے تھے. وہ جانتے تھے کہ یہ بھیڑیں میری پراگندہ ہو جائیں لیکن کہتے میں تم سے پہلے گلیل جاؤں گا، یعنی کہ اتھے میں تانوں ملاں گا. خداوند کہتے ہیں یوحنا 13 باب عید فصح سے پہلے جب یسوع نے جان لیا کہ میرا وہ وقت آ پہنچا کہ دنیا سے رخصت ہو کر باپ کے پاس جاؤں تو اپنے ان لوگوں سے جو دنیا میں تھے جیسی محبت رکھتا تھا آخر تک محبت رکھتا رہا. یعنی جیسے خداوند نے کہا تم مجھے چھوڑ دو گے، گلہ پراگندہ ہو جائے گا، میرا انکار کر دو گے، شیطان تمہیں پھٹکے گا، میں تم سے آخر تک محبت رکھتا رہوں گا. ہم وفاداری بھول جائیں، بے وفا ہو جائیں، لیکن وہ وفادار ہمیشہ رہتا ہے. تو عزیزو جیسے کہ میں بات کر رہا ہوں کہ ہمارے اپنے ارد گرد بہت سے ایسے لوگ ہیں جو وفاداری کے ساتھ خدا کے ساتھ نہیں چلے، لیکن خداوند نے ان کو نہیں چھوڑا، پھر بھی وہ ان سے اس طرح کی ہی محبت رکھتے. 1-2 اور گروپ کا نام بتاؤں کہ آج دنیا میں اور ایسے فرقے اور گروپ ہیں. بہت سارے لوگ جو اپنے آپ کو اسرائیلائٹس کہتے ہیں. بلیک ہیبرو اسپیشلی امریکہ میں ایک گروپ ہے جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم اس کی اصل نسل ہیں، ہم اصل اسرائیلی ہیں، ہیبرو ہیں. ایک ہے مسلم نیشن، وہ کہتے ہیں کہ وی آر دا ریئل ابراہیمک سیڈ فرام اسماعیل، تو ہم وہ ہیں اصل وعدے کے. کیتھولک چرچ بھی اپنے آپ کہتے ہیں کہ وی آر ٹرو اسرائیلائٹس. یہ جو ریپلیسمنٹ تھیولوجی پہ یقین کرتے ہیں کہ خدا نے اس کو ریجیکٹ کر دیا اور رومن چرچ کو وہ جگہ دے دی کہ ہم اصل اسرائیل ہیں. اور اس طرح کے یعنی کہ بہت سے فرقے ہیں کہ وہ جو اپنے آپ کو صحیح اور سچے اسرائیلی مانتے ہیں. عزیزو یہ سمجھ لیں ہم جانتے ہیں کہ وہ مسیح کا ویٹ کر رہے ہیں، اس کے بغیر وہ ہیون میں نہیں جا سکتے خدا کی بات سے. لیکن خدا کا ان کے ساتھ ایک ٹائم ہے، وہ ایک ٹائم آئے گا کہ سارے کا سارا اسرائیل نجات پائیں گے. تو اس طرح سے ان لوگوں کو جب ہم ایز اے نفرت بنا لیں، پوری کمیونٹی پر پوری نسل پر ڈال دیں کہ ان باتوں کو آج کی دنیا میں بہت زیادہ ہوا دی جا رہی ہے، بہت زیادہ اینٹی سیمیٹک، اینٹی جوز، اینٹی اسرائیل، خاص طور پہ اس وار کو لے کر کتنی آج دنیا اسرائیل کے خلاف نفرت پھیلی، کتنا اینٹی سیمیٹک پھیلا ہوا ہے. تو ان کو آج پرومیننٹ کر کر کے شیطان کی جماعت کہا جا رہا ہے. آپ نے تو یہ باتیں پڑھی ہیں، خداوند یسوع مسیح نے اس سے زیادہ سخت باتیں خود اسرائیلیوں سے کی تھی. اگر آپ متی 23 باب پہ چلے جائیں، یہ جو اس وقت ریلیجس الیٹ گروپ تھا فقی فریسیوں کا، جو اس وقت سب سے مشہور تھا کہ یہ سب سے زیادہ پاک پاس، خدا کے نزدیک اور خدا کے علم کو جاننے والے، تورا کو جاننے والے، بائبل پر ان کو تصرف حاصل ہے، یہ ایکسپرٹ لوگ ہیں. تو ان کو کہہ رہے ہیں متی 23 باب 4 آیت، وہ ایسے بھاری بوجھ جن کو اٹھانا مشکل ہے باندھ کر لوگوں کے کندھوں پر رکھتے ہیں، مگر آپ ان کو اپنی انگلی سے بھی ہلانا نہیں چاہتے.
وہ اپنے سب کام لوگوں کو دکھانے کو کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے طویز بڑے بناتے، اپنی پوشاک کے کنارے چوڑے رکھتے، اور ضیافتوں میں صدر نشینی، عبادت خانوں میں اعلیٰ درجے کی کرسیاں، اور ضیافتوں میں صدر نشینی، عبادت خانوں میں اعلیٰ درجے کی کرسیاں، بازاروں میں سلام، اور آدمیوں سے ربی کہلانا پسند کرتے ہیں۔ جب میں یہ پڑھ رہا ہوں نا تو آپ اپنے ذہن کو ذرا آج کے پاسٹروں پر، بڑے بڑے جو اسٹیجوں پہ بڑی بڑی کرسیوں میں بیٹھتے ہیں، یا جب جاتے ہیں تو ان کو ہاروں کے ساتھ ویلکم کیا جائے، پھول پتیاں بچھائی جائیں، تو یہ آج بھی ایسے ہو رہا ہے۔ لیکن ان میں اور آج کے لوگوں میں کیا فرق ہے؟ جو ہمارے پادری پاسٹر ہیں، اس وقت کیا ہو رہا تھا؟ ربی جب کہلانا پسند کرنے کا مطلب یہ ہے، آج بہت سارے لوگ اپنے آپ کو بڑے بڑے ٹائٹل جو دیتے ہیں، اس وقت سب سے بڑا ٹائٹل کسی بھی فقی فریسی کے لیے ہوتا تھا ربی، ربائی، استاد، یعنی کہ استاد وہاں پہ ایسے نہیں تھے ہوتے، اور یہ وہ والے استاد نہیں تھے کہ جن کو پتہ کچھ نہیں تھا لیکن ایویں یہ جانتے تھے سارا کچھ، یہ لکھتے تھے ہاتھوں سے۔ فقی فریسی جو تھے اس کلام کو لکھتے بھی تھے اور اس کو جانتے بھی تھے، تو یہ پھر اپنے نام کے ساتھ لگاتے تھے ربی۔ لیکن آج ہمارے پاس ایسے لوگ ہیں کہ جن کو کلام کا ککھ نہیں پتا تھے لیکن اپنے ٹائٹل بڑے بڑے لگائے۔ تو آگے خداوند یسوع مسیح ان کی ریاکاری کی مذمت کرتے ہیں، تو اس کو میں اب پڑھوں گا تو آپ دیکھیں گے کہ کس قدر سخت سخت باتیں اس گروپ کو کہیں گی۔ سٹارٹ ان کا ہوتا ہے 13ویں آیت سے، اور کس طرح سٹارٹ ہوتا ہے؟ اے ریاکار فقیو اور فریسیو، تم پر افسوس۔ سخت الفاظ، کیا آسمان کی بادشاہی لوگوں پر بند کرتے ہو؟ کیونکہ نہ تو آپ داخل ہوتے ہو نہ داخل ہونے والوں کو داخل ہونے، یعنی کہ خداوند نے ان کو کہہ دیا نہ تو تسی جانا ہے تو نہ لوگوں کو جان دیتے ہو۔ پھر کہتے ہیں ریاکار فقیو فریسیو، تم پر افسوس کہ تم بیواؤں کے گھروں کو دبا بیٹھتے ہو اور دکھاوے کے لیے نماز کو، یعنی کہ پراپرٹیاں دے چکراں چ، جائیداداں بنا، مال و دولت کی چکر میں خداوند نے کہا، اور لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز کو طول دیتے ہو۔ یار میں خود اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، دعا دا موقع کے دے دیے، دعا کرنی ہے، چھوٹی جی گل ہے، پلپٹ تے چڑھا دیے، اترن دا نا نہیں لیندے، اور یقین سے کہتا ہوں اپنی کوٹری میں جا کے 5 منٹ بھی کبھی دعا نہیں کی ہوگی، لیکن پبلک کے سامنے لمبی دعائیں، جو سیکرٹ میں، تنہائی میں، پوشیدگی میں 5 منٹ دعا نہ کر سکتا ہو اس بندہ، تو وہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ باہر لمبی دعا کرتا ہے، اس کا کیا مطلب ہے۔ سب سے بہترین دعا وہ جو آپ پوشیدگی میں کرتے ہیں، چاہے اپنے لیے، چاہے اپنی خاندان لیے، اپنے بہن لیے، چاہے کلیسیا کے لیے، چاہے بیماروں، کچھ، کیونکہ وہاں آپ کو دیکھنے والا جب کوئی نہ ہو، دیٹ از دا ٹرو پریئر، صحیح آپ کا کنیکشن۔ لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے نمازوں کو طول دیتے، خدا نے کہا تمہیں زیادہ سزا ہوگی، سزا بھی سنائی ہے، صرف ریاکار اور مکار نہیں کہا، نال نال اے بھی دسیا تہاڈا ہوئے گا کہ اے ریاکار فقیو فریسی، تم پر افسوس۔ یعنی کہ اگر آپ اس کو پورے کو پڑھیں گے تو ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، بار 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 خداوند نے ان کو ریاکار اور مکار کہا، اور ہر بات ان کو جتایا کہ کس کس وجہ سے تم ریاکار اور مکار ہو۔ ایون آخر پہ انہوں نے ان کا فتویٰ بھی دے دیا کہ اصل میں کیا تم نہیں کرتے، یہ تو کرتے ہو، اور یہ سارے دکھاوے کے لیے کرتے ہو اور لوگوں کو لوٹنے کے لیے کرتے ہو، لیکن جو تم نہیں کرتے وہ ہے 23:23۔ یہ بڑی زبردست آیت ہے، اس میں بڑا پیغام ہے ان لوگوں کے لیے بھی جو دے یقی کو صحیح سمجھتے ہیں یا غلط سمجھتے ہیں۔ اس آیت کو پڑھ لیں تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ 23 آیت میں لکھا ہے اے ریاکار فقیو اور فریسیو، تم پر افسوس کہ پودینہ اور سونف اور زیرہ پر تو دے یقی دیتے ہو، اے بڑے پرفیکٹ ہو، خیال رکھتے ہو یار اے تے کنی دے یقی بندی ہے، 100 سن 10 کٹتے ہیں، یعنی کہ وہ واقعی ایسا کرتے تھے۔ تو کہتے یہ تو تم جانتے ہو کیونکہ لوٹ مار دا مال تہاڈے کو بڑا ہے۔ وہ کہتے پر تم نے شریعت کی زیادہ بھاری باتوں، یعنی کہ جو واقعی خدا کو پسند ہے انہوں نے چھڑ دیتا۔ وہ کیا تھے؟ انصاف، رحم اور ایمان۔ خداوند ان سے کیا چاہتے تھے؟ جسٹس، مرسی اینڈ فیتھ۔ کیونکہ اگر ایمان ہوگا تو جسٹس اور مرسی بھی آ جائے گی۔ ایمان چھوڑ دیا تو سب کچھ ختم ہو گیا۔ ایمان ہی سب چیزوں پر قائم رکھنے والی چیز ہے، پھر ہی آپ انصاف بھی کر سکو گے اور رحم بھی کر سکو۔ کہتے تُسی تے سارا کچھ چھڑ دیتا ہے، اے بس دے یقیاں دے دو۔ تو خداوند یسوع مسیح نے اس کو کس طرح اینڈ کیا؟ لازم تھا یہ بھی کرتے اور وہ بھی نہ چھوڑتے، یعنی دے یقی بھی دیں دے، لیکن نال انصاف تے رحم ایمان بھی کر۔
यहाँ खुदा उनका ये मकसद है, या आप इसको खुद पढ़ लें इसका क्या। तो उनको एंड किस तरह कर दिया, ए अंधे राह बताने वालों जो मच्छर को तो जानते हो और ऊंट को निगल जाते। मेरा कहने का मतलब है कि खुदावंद यीशु मसीह ने तो खुद इतनी ज्यादा उनको मुजम्मत किया, उनको सजाएं सुना दी, लेकिन क्या खुदा ने कह दिया कि उन एडे खराब हो गए, इन्होंने हलाक कर दो, रद्द कर दो, रिजेक्ट कर दो, ये तो इस काबिल ही नहीं है, इन्होंने शैतान दी जमात करार दिता। खुदावंद ने तो नहीं इन्होंने शैतान दी जमात करार दिता, जो सारा कुछ कर रहे थे, लुट भी रहे सन, बेवा माता को लुट रहे थे। और आगे पूरी आप तफसील से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि किस किस तरह के खुदावंद ने उसमें फतवे लगाए, लेकिन इसके बावजूद खुदावंद ने क्या कहा उनको, इसके इन सारी बदियों और इन सारी खराबियों और गुनाहों के बावजूद, जिनको अभी कहा ताड़ी सजा सारे ने ज्यादा हो जन्म दे वारिस हो तुसी एक तरह, लेकिन ये सारी बातें कहने से पहले खुदावंद ने ये कह दिया था। अगर फिर वापस पहली आयत में आ जाए तो 2 आयतें पढ़ूंगा तो आपको पता चल जाएगा कि खुदावंद ने फिर भी इनको क्या कहा। उस वक्त यीशु ने भीड़ से और अपने शागिर्दों से ये बातें कहीं के फकीह और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं। तीसरी आयत खास जे, बस जो कुछ वो तुम्हें बताएं वो सब करो। अच्छा, जिन्होंने खुदावंद यीशु ने सजावां भी सुनाती, उन्होंने फतवे भी लाते, उन्होंने कंडेम भी कर दिता, मकार ते अंधे ते रियाकार भी कहता। खुदावंद कह रही है बस जो कुछ वो तुम्हें बताएं वो सब करो, लेकिन उनके से काम ना करो, क्योंकि वो कहते हैं और करते नहीं। गल ऐसे ज़ाहिरी वो बहुत राइचियस थे और कलाम भी सही था, और ये लोगों की सब बातें जो आज दुनिया में कहते हो यहूदिया ने तोरा बदल देता थे, सिया ने क्रिश्चियना ने जी अंजील बदल दी, टोटली रॉन्ग, टोटली फॉल्स एक्यूजिशन। यहाँ ये यहूदी जितने भी गुनाहगार थे, जितने मक्कार और रियाकार थे, लेकिन इनके पास ये जुर्रत नहीं थी कि ये तोरा का एक लफ्ज भी इधर या उधर कर सके। यीशु मसीह ने इस बात को कंफर्म किया है कि खुदावंद ने कहा कि ये सब कुछ बानो जो कहते हैं। कभी नहीं खुदावंद ने कहा कि इन्होंने खुदा दे कलाम च या तौरात च कोई रद्दो बदल की है। खुदावंद कहते हैं सब कुछ जो बताएं करो। हाँ, ये जो जरूर कहते थे कि इन्होंने कुछ बातें खुद गढ़ ली हैं, उन पर ज्यादा तवज्जो देते हैं, जबकि खुदा के कलाम पर जो इन्होंने रवायत गढ़ ली थी उन पर ज्यादा तवज्जो देते थे, बिशना और गमेरा और तालमुद टाइप। लेकिन असल कलाम nobody ever dare to touch, no Jews हिस्ट्री च कभी पैदा होया तो ना करेगा। तो खुदावंद यीशु मसीह ने को कह रहा है कि तुम कर उस पोजीशन में हो जो मूसा को खुदा ने दी थी, तो इसलिए उनको सुनना, उनकी रिस्पेक्ट करना है, लेकिन उनके से काम ना करो। तो अजीजों, यहाँ पे मैं ख़त्म करता हूँ कि ये चीज़ें हमेशा जहन में रखें। खुदा का कलाम उनके पास है, हम यहूदियों के साथ बाइबल पे कभी भी डिसएग्रीमेंट नहीं कर सकते। वो हमारे साथ कर सकते हैं, क्योंकि वो मसीह को जब तक ईमान नहीं लाते वो अनाजील को नहीं मानेंगे, लेकिन हम उनकी किताब को उसी तरह ही मानते हैं। इस बारे में हम उनके खिलाफ नहीं जा सकते, वो जा सकते हैं जब तक उनकी आंखें रोशन ना हो, और उनका एक टाइम है, जल्द वो टाइम आने वाला है। उनके लिए दुआ करते रहें जैसे हमेशा करते हैं, और खुदावंद उनकी आंखें खोले और वो असल मसाया को जान ले, तौबा करके आज ही उसकी बादशाही के वारिस बन जाए। खुदावंद आज के कलाम से आपको बरकत दे।